अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं RNA और RNA के साथ मैं वकार मंजूर। नाज़रीन, आपको बता दें कि आज जो है ग्रीनलैंड इंग्लिश मीडियम स्कूल, जिसको पुराने और नामवर स्कूलों में शुमार किया जाता है, इसी सिलसिले में हमारे साथ मौजूद है इसके प्रिंसिपल और मेरे जो है उस्ताद मोहतरम भी है। हमारे साथ रशीद साहब बात करने के लिए मौजूद है। सर, आपका खुशामदीद है RNA में। आपका शुक्रिया सर चैनल का। सर, जिस तरह से देखा जाए आज आपके स्कूल में एक जो है एक अच्छा प्रोग्राम देखने को मिला, जिसमें रस्म रौनमाई हुई है। एक शागिर्द है आपके स्कूल का जिसने अपनी किताब को आज यहाँ पे शाया किया है, तो इस हवाले से बताइए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। है वही ज़माने का इमाम बरहक जो तुझे हाजिर और नाजिर से बेजार करे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आज चूँकि आपने देखा हमारे एक तालिब इल्म ज़ेर तालीम तालिब इल्म नासिर मुहिद्दीन की किताब की रस्म रौनमाई हुई, इस बात का ये खुद ही एक सबूत है कि इदारे में बच्चों को इंस्पायर किया जाता है आला तालीम से। तालीम के हर शोबे में बच्चे का लगन, बच्चे का सोच जहन जिस तरफ है, उनको राग़िब करने की स्कूल की ये एक कोशिश रहती है, हर वक्त कोशिश। सर, आपने खुद भी कहा कि इस बच्चे को जो है इस किताब पे जो है नेशनल अवार्ड से भी नवाजा गया, तो क्या कहने चाहेंगे? ये किताब, ये जो बुक फेयर में इसकी भेजी हमने, तो ये इसका जो ये था मटेरियल था इस किताब का, जो इसमें बच्चे ने अपना टैलेंट इजहार किया है, और उसकी बिना पर इसको कौमी एज़ाज़ से नवाजा गया। तो कौमी एज़ाज़ से नवाजना ही बाइस फ़ख्र बात है, और इस बात का सबूत है कि ये बच्चा टैलेंटेड है और इसने अपने हुनर को पूरा इस्तेमाल करके इस किताब को मुकम्मल कर लिया है। सर, जिस तरह से देखा जाए सरकार की जानिब से कई सारे जो है कवानीन सामने आए एडमिशन्स को लेकर या एडमिशन फ़ीस को लेकर। एडमिशन फ़ीस को जिस तरह से नहीं लेना चाहिए था स्टूडेंट से, लेकिन कई स्कूल इसमें पाए गए मुलव्वस। तो आपका स्कूल इस बार एडमिशन प्रोसेस को लेकर क्या ऑफ़र्स दे रहे हैं? ऑलरेडी हम आपको ये आपकी वसातत से लोगों को, आवाम को ये जहन नशीन कराना चाहेंगे। इदारा पहले ही एडमिशन बच्चों से नहीं ले रहा है। ये एक तरह से चैरिटी जैसा इदारा है जिसमें यतीम बच्चों को मुफ्त तालीम दी जाती है। फिर जो मुस्तहक़ बच्चे हैं, यतीमों के अलावा गरीब बच्चे जिनकी माली हालत कमज़ोर है, तो इस इदारे का वो बुनियादी मकसद है ऐसे बच्चों को भी यानी जो फ़ीस अदा कर सकते हैं बच्चे, उनके शाना बशाना पढ़ने के लिए उनको मौका देना, उनको एडमिशन करना। तो स्कूल पहले ही इन फैसिलिटीज़ के अलावा एडमिशन फ़ीस बच्चों से नहीं लेता है, और बाकी जिस बच्चे की जितनी हम मुआवनत कर सकें, जिसको जिस तरह की मुआवनत की ज़रूरत रहती है इस एकेडमिक कैरियर में, पढ़ाई के दौरान में, तो इदारा हर वक्त माजी में भी, हाल में भी और मुस्तकबिल में भी बच्चों के लिए, इलाके के लिए, पूरे लोगों के लिए तालीमी सरगर्मियों को अंजाम देता रहेगा। तो इस वक्त मैं आपकी वसातत से बताना चाहूँगा, इदारा ऑलरेडी एडमिशन फ़ीस बच्चों से नहीं ले रहा है। तो आगे भी आपकी चैनल की वसातत से हम अवामुन्नास बच्चों को, ख्वाहिशमंद बच्चों को ये बताना चाहेंगे, इस वक्त भी मुफ्त एडमिशन यानी मुफ्त दाखिला दिया जाता है बिना किसी एडमिशन फ़ीस के। और हमारा जो माहाना फ़ीस भी है वो भी हर एक गरीब बच्चा भी, वो इतना है कि हर एक गरीब बच्चा अदा कर सकता है। उसके बरक्स भी हमने यतीम बच्चों को यहाँ पे मुफ्त तालीम रखी है, और हालात के जो शिकार हुए लोग, वालिदैन, उनको भी फ़ीस में हम राहत देते आए हैं और आगे भी राहत देते रहेंगे। सर, मुरवजा तालीम के साथ साथ अगर हम दीनी तालीम की बात करेंगे, उसमें आपका इदारा क्या फ़राइज़ अंजाम देता है? देखिए, इखलाकी तालीम, मॉरल एजुकेशन और मजहबी तालीम ये इदारा का बुनियादी मकसद है। हुसूली तालीम के साथ साथ इदारा का बुनियादी मकसद है अल्लाह के रसूल, कुरान और सुन्नत की पासदारी करना। ये अवलीन तरजीहात में है। इस्लाम यानी दीन, कुरान, इखलाकियात और निसाबी तालीम। सर, जिस तरह से आज इस प्रोग्राम में हमने देखा है, यहाँ पे जो है इस स्कूल के कई सारे शागिर्द हैं जिन्होंने अच्छे अच्छे काम किए, वो भी यहाँ पे मौजूद है। लेकिन उसी में अगर हम समाजी तौर पे देखें, आजकल जो नौजवान है या छोटे छोटे बच्चे भी आजकल जो है ड्रग्स में पाए जाते हैं, तो क्या मैसेज रहेगी एज ए प्रिंसिपल?
ہم نے بات کی اس بارے میں ابھی بھی پھر آپ کے چینل کی وساطت سے میں کہنا چاہوں گا، میں بہت ہی مشکور ہوں آپ کا کہ آپ سب یہ میں نے ابھی ڈائس پہ بھی یہ بات آپ کے متعلق کہی، یہ والنٹیئر، یہ جو یہ رپورٹنگ یا یہ میڈیا کے ساتھ منسلک جو بھی ہمارے یہاں علاقے کے لوگ ہیں، یہ والنٹیئرلی کام کرتے ہیں لوگوں کے مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے، لوگوں کو راحت پہنچانے کے لیے۔ یہ تو فیس بک، واٹس ایپ اس کی خود یہ اس کا گواہ ہے کہ آپ جو پروموٹ کر رہے ہیں لوگوں کے معاملات کو، علاقے کے معاملات کو، حالات کو مختلف شعبوں میں۔ تو آپ تو اکثر ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ہم ڈرگس کے متعلق پروگرامز یہاں آرگنائز کرتے ہیں، تو اس سال بھی ہم نے نشہ مکت ابھیان چلائے یہاں پہ، جس میں ہر ایک ڈپارٹمنٹ سے وابستہ، یعنی ہیلتھ، ایجوکیشن، ادر ڈپارٹمنٹس کو بھی ہم نے، ریونیو، ان کو کوآپریشن میں لے کر یہاں پہ اویئرنیس پروگرام چلایا، پورا دن یہاں پہ چلا۔ ان میں والدین کو بھی ہم نے شامل کیا، بچے تو آلریڈی اسکولی بچوں کے علاوہ ہم نے اسکول کے باہر بھی بچے ہیں، ان کو بھی یہاں پہ ہم نے شامل کیا۔ وہ ایک بار ہی نہیں، یہ ہر وقت ہماری ترجیحات میں رہتا ہے کہ ہم نشہ سے مکتی حاصل کریں، ہر ایک بچہ اس کو ہم دور، اور یہ پروگرامز آرگنائز کرنے کا یہی مقصد ہے کہ بچوں کو ہم اس نشے کی لت سے دور رہ سکیں اور اس کی حوصلہ افزائی کریں، تاکہ ان بچوں کو بھی یہ شوق بھی پیدا ہو، وہ بھی انسپائر ہو جائیں، اچھا لگے دیکھو یہ بچہ تعلیمی سرگرمیوں میں ملوث رہنے کے بعد کہاں پہنچ گیا، اس کی حوصلہ افزائی کیسے کی گئی، اور علاقے کے جو یا ضلع کے جو یہاں پہ پرومیننٹ سٹیزنز، خاص لوگ تھے، مختلف محکمہ جات میں بحیثیت افسران جو رہتے ہیں یا انجینئر یا ڈاکٹرز، ان کو حوصلہ افزائی کرتے ہیں تاکہ ان کو اس چیز کا اس چیز کا احساس ہو جائے کہ علمی سرگرمیوں سے وابستہ رہ کر ہم عزت دار اور عظیم شہری بن جائے، عظیم انسان بن جائے۔ سر آخری سوال رہے گا آپ سے یہ کہ جو بھی یہاں پہ ڈائس پہ سامنے آیا، انہوں نے یہ کہا کہ یہ اس علاقے کا جو ہے سب سے پہلا اور پرانا سکول ہے، اس کو لے کر آپ کیا میسج چھوڑیں گے؟ یہ سینٹ جوزف بارہمولہ اور نور اسلام کے بعد لگ بھگ میں کانسٹیچوئنسی میں کہوں گا یہ سب سے پہلا سکول ہے، یہ لگ بھگ 1970s میں اسٹیبلش ہوا ہے، اور تب سے یہ ادارہ اس علاقے کی تعلیمی جو خدمات ہیں انجام دیتا ہے۔ اور خوش قسمتی کی بات یہ ہے، فخر سے میں یہ بات کہوں گا، اس علاقے میں پورے اپنے اس اپر کانسٹیچوئنسی میں لگ بھگ 50 گاؤں ہیں، اپر کانسٹیچوئنسی سے باہر بھی بچے آراستہ ہوئے ہیں، یعنی پٹن پلہالن سے بھی یہاں بچے تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں، تو یعنی پورے ملکہ علاقے میں تو یہ کانسٹیچوئنسی میں جو بھی آج کل پڑھائی کے میدان میں، یعنی ایجوکیشن میں، ہیلتھ سیکٹر میں، ڈاکٹرز، انجینئرز، جو بھی ہمارے اس علاقے کے ذی عزت شہری ہیں، وہ اس سکول سے تعلیم حاصل کر کے اپنے اس علاقے کو روشناس کر دیے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں، جس کی پریزنٹ مثال جو ہے آج کا یہ بچہ جس کی کتاب کی ہم نے رسمی رونمائی کی۔ بہت بہت شکریہ آپ کا بات کرنے کے لیے۔ ناظرین آپ کو بتا دیں کہ یہ تھے ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے گرین لینڈ انگلش میڈیم اسکول کے پرنسپل رشید سر۔ آپ دیکھتے رہیے RNA میں وقار منظور کریری۔